कानून शिकनी बर्दाश्त नहीं। एजे के पुलिस का शरपसंद अनासिर को वाज़ेह पैगाम। अमन व अमान बरकरार रखने के लिए रियासत भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। आज़ाद कश्मीर पुलिस का अमन व अमान खराब करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन। 72 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। इसी हवाले से मजीद क्या डिटेल्स हैं बताएंगी डेप्यूटी ब्यूरो चीफ गजाला नौरीन। गजाला, बताइएगा कि शरपसंद अनासिर के खिलाफ ये कार्रवाई जारी है, क्या अपडेट सामने आ रही हैं? जी बिल्कुल ऐसा ही है और कानून शिकनी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बड़ा वाज़ेह पैगाम आ गया है एजे के पुलिस के हवाले से और अमन बरकरार रखने के लिए भी रियासत भर में सिक्योरिटी के सख्त इक़दाम किए गए हैं। आज़ाद कश्मीर पुलिस ने अमन अमान खराब करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन भी किया है और अमन खराब करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन में 72 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। एजे के पुलिस का ये बताना है कि शरपसंद अनासिर से असलहा और दीगर सामान बरामद कर लिया गया है। अवामी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है। आजाद जम्मू कश्मीर पुलिस का ये कहना है कि सोशल मीडिया पर इश्तियाल अंगेज मवाद फैलाने वालों पर भी कड़ी नजर रखी जा रही है और अमन खराब करने की किसी कोशिश की इजाजत नहीं दी जाएगी। कानून जो लोग हाथ में ले रहे हैं उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जा रही है और मजीद सख्त कार्रवाइयां की जाएंगी। एजे के पुलिस की जानिब से ये कहा गया है कि जो गिरफ्तार मुलजमान थे, जो 72 अफराद जिनको गिरफ्तार किया गया है, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। शहरियों के हवाले से एजे के पुलिस ने अपील की है कि शहरी अफवाहों और इश्तियाल अंगेजी से गुरेज करें। अवाम अमन अमान बरकरार रखने के लिए पुलिस से ताउन करें और मशकूक सरगर्मियों की फौरी इतला अपने करीबी थाने को देने की हिदायत भी की गई है। जी ठीक है, ये हिदायत भी की गई है। आप ये भी बताइएगा गजाला के जो 72 अफराद अब तक आप बता रही हैं कि गिरफ्तार किए गए हैं, उनसे किस तरह का सामान जो है वो अब तक पुलिस ने बरामद किया है? देखिए, आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस की जानिब से बाकायदा एक एलामिया के जरिए बताया गया है जिसमें ये जाहिर है कि जो अनासिर जिनको गिरफ्तार किया गया है ये अवामी मसाइल के नाम पर न सिर्फ ये कि जो लोग हैं उनको उकसा रहे थे बल्कि कार्रवाइयां कर रहे थे और फिर इंतखाबी अमल को नुकसान पहुंचाने, सरकारी और निजी अमलाक को नुकसान पहुंचाने और रियासती इदारों के खिलाफ इश्तियाल पैदा करने के हवाले से भी जो मामलात जिंदगी मफरूज करने की मनसूबाबंदी कर रहे थे और पुलिस और मुतलका इदारों को इनकी जानिब से असलहा और दीगर ऐसा मवाद भी मिला है जिससे ये जाहिर होता है कि ये अमन अमान की सूरत हाल में खलल डालना चाह रहे थे। और फिर यही वजह है कि इस वक्त जो आज़ाद जम्मू कश्मीर की पुलिस है उसने बड़ा कैटेगोरिकली ये वाज़ेह कर दिया है कि रियासत में पुरअमन इजहार राय, आईनी मुतालबात और जो कानूनी एहतजाज है उसकी इजाजत भी है और उसका एहतराम भी किया जाता है। लेकिन अगर कोई भी शख्स, गिरोह या गैर कानूनी सरगर्मी में जो मुलविस अनासिर हैं जो आम लोगों को तशद्दुद पर उकसा रहे हैं और जो तशद्दुद पर उकसा रहे थे, ठीक है। गजाला साथ ही मौजूद रहेगा रुकन आज़ाद कश्मीर असेंबली अब्दुल माजिद खान ने हमें ज्वाइन कर लिया है। सर बहुत शुक्रिया सुनो न्यूज़ को वक्त देने के लिए। सर, एजे के पुलिस का शरपसंद अनासिर को वाज़े हमने देखा कि पैगाम जारी कर दिया गया है और इस हवाले से अमन अमान बरकरार रखने के लिए रियासत भर में सिक्योरिटी के अब सख्त इक़दाम किए गए हैं और ये जो शरपसंद अनासिर हैं इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं, क्या कहेंगे आप इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये एक मुट्ठी भर अनासर है जो रियासत के अमन को तबाह करे। मैं आज मुजफ्फराबाद में बैठा हूँ, पूरा शहर खुला है, कोई शॉप बंद नहीं, जिंदगी मामूलात जिंदगी नॉर्मल जिंदगी गुजर रही है, लोग अपना बाजार में भी जा रहे हैं। ये पुलिस ने क्योंकि कल एक क्रैकडाउन किया था, आपको भी पता है कि जो एक तंजीम थी जो अवामी हकूक के नाम पर बनाई गई थी, ये इसको कालादम तंजीम डिक्लेयर किया गया और उसके बाद इन लोगों ने क्योंकि वहाँ पर नक्श अमन पैदा करने की कोशिश की है और मैं नहीं समझता कि रियासत के अंदर नक्श अमन पैदा करने वालों को कानून के मुताबिक ही निपटा जा रहा है और उनसे जो भी सलूक रवा रखा जाएगा वो कानून के मुताबिक रवा रखा जाएगा। हम तो ये पुलिस ने तो सबसे ये गुजारिश की है कि अगर वो ऐसे अनासर को या शरपसंद अनासर को देखें तो वो फौरी मुतलका इंतजामियों को मुतला करें ताकि रियासत के अमन को खराब ना किया जा सके। तो इस हवाले से आपको भी पता है कि पीछे अवामी हकूक के नाम पे जिस तरीके से इन्होंने इंतशार को परवान चढ़ाया, जिस तरीके से उन्होंने रियासती इदारों को मिलाइन किया, जिस तरीके से इन्होंने दुश्मन मुल्क के एजेंडे को फायदा पहुंचाने के लिए अपने तुंद और तेज जुमलों के जरिए रियासत के अंदर इश्तियाल की कैफियत पैदा की, तो मैं समझता हूँ कि अब रियासत क्योंकि अपने का कानून हरकत में है तो अल्लाह की ज़ात से हम पर उम्मीद है कि ये पुरअमन जगह है, यहाँ पुरअमन लोग आबाद है। आप देखें कि इनकी इस इंतशार की वजह से यहाँ हजारों टूरिस्ट आए हुए थे,
उन सबको एक एडवाइजरी के जरिए वापस जाना पड़ गया है। तो रियासत के रेवेन्यू को कितना लॉस हो रहा है इस वक्त, क्योंकि लोगों में इन्होंने खौफ व हिरास की एक फजा पैदा की थी, जिसको नॉर्मलाइज करना मेरे ख्याल है लोग इंतजामिया का काम है। बिल्कुल, और हमने ये देखा है कि जो अवाम है वो बहुत गयूर हैं, और उन्होंने भी हमने देखा कि एहतजाज की जो कॉल है उसको मुस्तरद कर दी है। और अगर बात कर ली जाए, हुकूमत ने बार बार मुज़ाकरात की दावत दी, उसके बावजूद इन्होंने अपनी हठधर्मी पर बरकरार रहे। और ये भी अब वाज़ेह एक पैगाम जा चुका है कि असेंबली फ्लोर पर आकर ही तरमीम की जाती है और इलेक्शन ही वाहिद रास्ता है। जी, मैं ऐसे है कि अभी कल हुकूमत ने परसों एक रेफरेंस भी सुप्रीम कोर्ट में भेजा था, और आज भी सुप्रीम कोर्ट ने पूरा दिन इसके ऊपर समाअत की, तमाम मकातब फिक्र के लोगों को ने जाके अपनी राय दी, और उसके ऊपर अभी मेरा ख्याल है हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद थोड़ी देर में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी ये फैसला आ जाएगा उस एडवाइजरी के ऊपर। लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि रियासत ने कभी भी डायलॉग का रास्ता नहीं रोका। आप देखें कि वफाकी वज़रा की एक टीम आई, इनके साथ मुसलसल मुज़ाकरात करती रही। उनका पहला मकसद था कि रियासत के अमन को तबाह ना किया जाए, लेकिन जब ये शरपसंद इस डगर पर चल पड़े कि इन्होंने डायलॉग के बजाय एहतजाज और इंतशार का रास्ता अख्तियार करना है, तो स्टेट विद इन द स्टेट की इजाज़त कोई नहीं दे सकता। बिल्कुल ऐसे ही है सर। एक तरफ हमने देखा कि पाकिस्तान का जो नाम है पूरी दुनिया में रोशन हो रहा है, मार्का हक के बाद से पूरी दुनिया गुनगारी है। तो ये ऐसे ही अनासिर होते हैं जिनसे ये तमाम चीज़ें बर्दाश्त नहीं होती हैं, और वो रियासत के ख़िलाफ़ जो है वो प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं और इस तरह की हरकतें, छेड़छाड़ शुरू करते हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। मैं तो समझता हूँ कि ये एक पुरअमन रियासत है। इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा रवादारी की सियासत ने परवान चढ़ाया है। बेसिकली अभी आपको पता है कि इलेक्शन शेड्यूल भी अनाउंस हो गया है, इंतखाबी सरगर्मियां भी शुरू हो चुकी हैं। अब इन्होंने क्योंकि अपने बयानात के जरिए इस बात का खुल्लम खुल्ला इजहार किया था कि ये शायद इलेक्शन प्रोसेस को भी डिरेल करना चाहते हैं, ये इलेक्शन भी नहीं होने देंगे। इवन इन्होंने यहाँ तक कहा कि अगर सारे मुतालबात भी हमारे हल हो जाते हैं तब भी हम एहतजाज और लॉन्ग मार्च का रास्ता नहीं छोड़ सकते। ये सारी वो बातें थी जो रियासत के अंदर इंतशार पैदा करने की बातें थी, और अभी कानून नाफिज करने वाले इदारे कानून के मुताबिक इनके साथ निपट रहे, और वो सब के सब लोग, इवन हमारे अपने लोग भी इस बात के हामी हैं कि रियासत के अमन को तबाह न किया जाए। और मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से उन्होंने एक थ्रेट परसेप्शन क्रिएट की थी, लोगों के जहनों में एक हिजानी कैफियत बर्पा की थी, आज नॉर्मल मामूलात जिंदगी चल रहे हैं, लोग शॉपिंग कर रहे हैं, बाहर आ रहे हैं, जा रहे हैं, और एक अल्लाह का शुक्र है कि रियासत के अंदर एक पुरअमन माहौल है इस वक्त। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह देखा जा रहा है कि पुरअमन माहौल है, और अवाम ने इनकी एहतजाज की जो कॉल है उसको मुस्तरद की है। सर, इनके बहुत से ऐसे मुतालबात थे जो कि मान भी लिए गए थे, तो इनका मकसद क्या था? कौन सा ऐसा मुतालबा था कि जिस पर ये डटे रहे, और क्या इलेक्शन डीरेल करना ही इनका असल मकसद था या कुछ और था? देखिए, जब मैंने आपसे अर्ज किया कि इनके साथ वफाकी वज़रा की एक टीम ने निजी होटल में को 10-11 घंटे के तवील मुज़ाकरात किए सेकंड टाइम, और उसके अलावा भी गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर इनके साथ एक कॉन्टीन्यूस मुज़ाकरात के अंदर रही। इनके 38 मुतालबात में से 37 मुतालबात को मिनवन तस्लीम कर लिया गया, लेकिन उसके बावजूद मैंने आपसे अर्ज किया कि ये हठधर्मी और इंतशार की तरफ सारे रियासत को धकेलना चाहते थे, और इनको पता था कि ये इंतखाबात बिल्कुल करीब है और सर के ऊपर है, जबकि तमाम इसके ऊपर एक APC भी कॉल की गई। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस ने भी इसके ऊपर इस बात का इजहार किया कि आईन और कानून के मुताबिक इंतखाबात बर वक्त होने चाहिए, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना होने चाहिए। तो इस बात के ऊपर इन्होंने ठीक है, अब्दुल माजिद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे और अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश कर रहे थे। अपने नाज़रीन को बताएं कि कानून शिकनी बर्दाश्त नहीं है, JK पुलिस का शरपसंद अनासिर को वाज़ेह पैगाम जारी कर दिया गया। अमन बरकरार रखने के लिए रियासत भर में सिक्योरिटी के भी सख्त इकदाम किए गए हैं, और आज़ाद कश्मीर पुलिस का अमन ख़राब करने वालों के खिलाफ ब्रेकडाउन, 72 अफराद गिरफ्तार। AJK पुलिस का कहना है कि शरपसंद अनासिर से असलहा और दीगर सामान बरामद किया गया है, जबकि अवामी इमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसी पर बात करने के लिए फरजाना याकूब साहिबा ने हमें ज्वाइन कर लिया। मैम, बहुत शुक्रिया आपका। मैम, AJK पुलिस का शरपसंद अनासिर को अब वाज़ेह पैगाम जारी कर दिया गया है, और पुलिस का इन अनासिर के खिलाफ सख्त
اقدامات کیے گئے ہیں اور سخت کارروائی بھی کی جا رہی ہے، کیا کہیں گی؟ بالکل جی، ایک تو یہ ہے کہ یہ جو کل ہی نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے، کمیٹی کو کل عدم قرار دیا گیا ہے، تو اب اس کو پیسفل پروٹیسٹ یا کسی بھی قسم کے پروٹیسٹ کی اجازت نہیں مل رہی۔ جب کبھی بھی پروٹیسٹ ہوتی ہے تو اس کی آپ کو اجازت لینی ہوتی ہے، اور بغیر اجازت کے آپ کو پروٹیسٹ نہیں کر سکتے۔ یہ اس لیے بھی ہو رہا ہے کہ دیکھیے الیکشن شیڈیول کا اعلان ہو گیا ہے، اور جب الیکشن شیڈیول کا اعلان ہو جاتا ہے تو ہر قسم کا کام روک دیا جاتا ہے، اس کے بعد صرف اور صرف الیکشن پر توجہ ہوتی ہے۔ تو ایسے ٹائم پر کسی بھی قسم کی پروٹیسٹ یا سڑکیں بند کرنے کی کال دینا، دکانیں بند کرنے کی کال دینا، اس سے کلیئرلی نظر آتا ہے کہ انٹینشنز کیا ہیں، عزائم کیا ہیں ڈیریل کرنا ڈیموکریسی کو۔ تو انشاءاللہ ہماری آزاد جموں کشمیر کی جو ڈیموکریسی ہے وہ ڈیریل نہیں ہوگی۔ پولیس جو ہے آزاد جموں کشمیر کی وہ حکومت کے انسٹرکشنز پر کام کر رہی ہے اور اچھے سے کام کر رہی ہے۔ چند ہزار لوگوں کی وجہ سے جو لاکھوں ہمارے کشمیری آباد ہیں ان کو تنگ نہیں کیا جا سکتا۔ ان کی بھی تو کوئی ڈیمانڈ ہوگی نا، وہ بھی تو چاہتے ہیں کہ آرام سے ان کی زندگی چلتی رہے۔ یہ ہر دفعہ انہی کو اہمیت ملے، انہی کی وجہ سے سب کچھ روکا جائے، انہی کی وجہ سے جو ساری سڑکیں بند کر دی جائیں، انہی کو اہمیت ملتی رہے۔ تو جو باقی عوامی علاقہ ہے، جو جس نے ساری تنگی اس نے برداشت کرنی ہے، ساری پریشانی اس نے برداشت کرنی ہے، اور ابلاغ بھی انہی کی تباہ ہونی ہے، ان کو بھی سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ آزاد کشمیر کی حکومت کا ایک اچھا اقدام ہے کہ سیکیورٹی اور پروٹیکشن آف دا پیپل آف آزاد جموں کشمیر، یہ ذمہ داری ہے حکومت کی اور وہ اچھے سے نبھا رہی ہے۔ بالکل، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اور بہت اچھے طریقے سے احسن طریقے سے نبھائی بھی جا رہی ہے۔ میم اسی کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو آزاد کشمیر کے جو عوام ہیں وہ سمجھ چکے ہیں اس طرح کے جو انتشاری ٹولے ان کو اچھے طریقے سے جان چکے ہیں، اور انہوں نے بھی اس کی احتجاج کی جو کال ہے وہ اس کو مسترد کر دیا، اور اگر آج دیکھا جائے تو جو فضا ہے وہ امن و امان کی ہی برقرار ہے۔ جی بالکل، کیونکہ لوگ تنگ آ چکے ہیں۔ ہر دفعہ ایسے پروٹیسٹ کی پذیرائی نہیں ہوتی، اور ان کو بھی سیکھنا چاہیے۔ دیکھیے اگر یہ نہیں ہے خود، اور یہ سارے سیاستدانوں کو برا کہہ رہے ہیں، سب کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، بس یہی اچھے ہیں باقی ساری دنیا خراب ہے، تو ٹھیک ہے پھر آپ آئیں الیکشن کنٹیسٹ کریں۔ آپ جو اتنے اچھے ہیں، آپ کو جو سب کچھ سمجھ ہے اور آپ سب کو ریپرزینٹ بھی کریں، تو آئیں الیکشن لڑیں، جیتیں، حکومت بنائیں، اور پھر بنائیں آپ نے جو بھی کرنا ہے، جو بھی آپ نے کیڑے نکالنے ہیں، مطلب یعنی کہ 1947 سے لے کر آج تک جتنا بھی کشمیر میں آزاد جموں کشمیر میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ان کو نظر ہی نہیں آتی۔ یعنی کہ اگر اس کمیٹی کی باتیں سنی جائیں تو ایسا لگتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ آزاد جموں کشمیر وہ ہے کہ جس کی لٹریسی جو ریٹ ہے وہ فرسٹ نمبر پر آتی ہے جب پورے پاکستان میں لٹریسی ریٹ کمپیئر کیے جاتے ہیں۔ تو یہ ہوا سے تو ایسے کارنامے نہیں انجام پاتے نا۔ ایجوکیشن کا ڈپارٹمنٹ ہے، ہیلتھ کا ڈپارٹمنٹ ہے، سارے کام کر رہے ہیں۔ ہاں، بہتری کی ہمیشہ گنجائش ہوتی ہے، اور عوام کا حق ہے کہ وہ پوائنٹ آؤٹ کرے جہاں پر مسائل ہیں، اور ان مسائل کو حل ہونا چاہیے۔ اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے دیکھیں ان کے 38 پوائنٹس میں سے جو 35 پوائنٹس تھے وہ ایڈمنسٹریشن اور گورننس سے ریلیٹڈ تھے، تو سب پر کام ہو رہا ہے۔ نہ صرف ان کی ڈیمانڈ سنی گئی بلکہ ایکسیپٹ کی گئی کہ ہاں جی ٹھیک ہے، آپ صحیح پوائنٹ آؤٹ کریں اور ہم یہ کام کریں گے۔ اب اس سے بہتر کیا ڈیموکریسی ہو سکتی ہے کہ جہاں پر عوام کہے کہ جی آپ نے یہ کام نہیں کیا، اور حکومت کہے کہ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں اور ہم یہ کام کریں گے۔ یہی ڈیموکریسی کا حسن ہوتا ہے۔ تو اسی پر ان کو اچھے سے آگے لے کر چلنا چاہیے تھا، لیکن وہ آ کر رک گئے ہیں جی 12 نشستوں پر۔ وہ اب چاہ رہے ہیں کہ جیسے 4 روپے کے بجلی کا نوٹیفیکیشن ہو گیا تھا ایک رات میں، تو ایسے ہی یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو جائے گی ایک رات میں۔ یہ ناممکن ہے، اس میں یہ کافی لمبا چوڑا پروسیجر ہے، اور جن لوگوں کی وہ ووٹ کا حق ختم کرنا چاہ رہے ہیں سب سے پہلے تو ان سے بات ہوگی، ان سے پوچھا جائے گا کہ کیا یہ جو کمیٹی کری کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ووٹ۔ ٹھیک ہے میم، ساتھ ہی ہمارے موجود رہے گا، شامل گفتگو کرتے ہیں پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار آزاد کشمیر راجہ آفتاب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر ہم نے دیکھا ہے کہ اے جے کے پولیس کا شرپسند عناصر کے خلاف جو شکنجہ ہے وہ کس لیا گیا ہے، اور امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ریاست بھر میں
ہم نے دیکھا ہے کہ سیکیورٹی کے اب سخت انتظامات کیے گئے ہیں اور عوام نے بھی ان کے احتجاج کی جو کال ہے اس کو مسترد کر دی ہے اور جو پولیس ہے وہ بھی ان ایکشن دکھائی دے رہی ہے. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ جی بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. آزاد کشمیر میں گزشتہ 3-4 روز سے یہ حکومت آزاد کشمیر کی طرف سے مسلسل یہ جو کالعدم تنظیم ہے جیک اس کے ساتھ مذاکرات کی بات ہوتی رہی، لیکن ان میں سے کسی نے بھی حکومت کے ساتھ مذاکرات کی زحمت نہیں کی. اس وقت آزاد کشمیر کی صورتحال یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے تمام اضلاع میں جو زندگی کا کارواں ہے وہ بالکل رواں دواں ہے اور بالکل تمام مارکیٹس کھلی ہوئی ہیں. لوگ اپنے معمولات زندگی بخوبی سر انجام دے رہے ہیں. بنیادی طور پہ یہ اس بات میں ہونا تھا، کیونکہ جب آپ اردرمی اور جو بند گلی میں اپنے آپ کو لے جائیں گے اس کے بعد آپ یہ توقع رکھیں کہ اسٹیٹ آپ کے ساتھ کوئی نرمی یا رعایت برتے گی تو وہ پاسبل نہیں ہے. کیونکہ جو بات آپ کر رہی ہیں یہ 12 نشستیں جو ہے نا یہ بنیادی طور پہ کسی عام آدمی کی خواہش کے مطابق، کسی جتھے کی خواہش کے مطابق، کسی گروہ کی خواہش کے مطابق نہیں ختم کی جا سکتی. ان کا بہراست طلب تحریک آزادی کشمیر کے ساتھ ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی جانوں کی قربانیاں، اپنے مال کی قربانیاں اور اپنے آباء و اجداد کی قربانیاں دے کے ہجرت کر کے خالی ہاتھ آئے، کوئی کمپنسیشن پاکستان سے وصول نہیں کی، صرف مال سوائے اس کے کہ یہ لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں. اب ایک طرف تو پوری آپ یہ دیکھیں گے ہندوستان ڈیموگرافک چینج ہو رہا ہے، وہ ہندو جو ہے ان کو انڈیا سے لا کے مقبوضہ کشمیر میں آباد کر رہا ہے، اور دوسری طرف یہی جو ہمارے لوگ ہیں، جو ہمارے لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں، ہم انہی سے ان کا حق کے رائے دہی چھین رہے ہیں. تو مجھے نہیں پتا یہ کس کا ایجنڈا اور یہ کس ایجنڈے پہ کاربند تھے. تو یہ جو آپ فرما رہی ہیں کہ جو ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہے یہ ابھی شروع ہے، ابھی تو ابتدا ہے. اور اسٹیٹ جب اپنی ریٹ قائم کرنے پہ آتی ہے تو اسٹیٹ اپنی ریٹ قائم کر لیتی ہے. اور ان کے ماضی میں جو اس طرح کی نرمی کا رویہ رہا ہے اس کے بعد اس وقت جو صورتحال تھی، اس وقت جو تھریٹس تھے، انہوں نے جو تھریٹس دیے ہوئے تھے وہ آپ یہ سوچیں کہ عام آدمی کی زندگی بھی فنڈامنٹل رائٹس کی، جہاں تک کانسٹیٹیوشن کی بات ہے، فنڈامنٹل رائٹس وہاں تک پروٹیکٹ کرتے ہیں جہاں پہ فنڈامنٹل رائٹس کی لمٹس ہوتی ہے. جب آپ فنڈامنٹل رائٹس کی لمٹ کو کراس کرتے ہیں تو اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد اسٹیٹ اپنی میں آتی ہے اور اسٹیٹ پھر اپنا کردار ادا کرتی ہے. تو ایسی صورتحال میں جو آپ فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ گرفتار ہوئے اور اس وقت جو گرفتاریاں شروع ہیں تو بالکل یہ گرفتاریاں ہوں گی، اور جو کالعدم تنظیم ہے اس کے خلاف کریک ڈاؤن جو ہے شروع ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ریٹ آف اسٹیٹ قائم رہنی چاہیے. اور جو کانسٹیٹیوشن میٹرز ہیں جس میں بالکل واضح ہے آزاد کشمیر کا عبوری آئین، اس کا آرٹیکل 22 ہے جو ان 12 نشستوں کو پروٹیکٹ کرتا ہے. وہ میری خواہش کے مطابق، کسی اور کی خواہش کے مطابق تو نہیں اس کو ختم کیا جا سکتا. اس کا طریقہ کار بھی آئین میں موجود ہے. اس کا آرٹیکل 33 ہے. آرٹیکل 33 بھی بڑا واضح ہے کہ اگر کسی آئین کی کسی شق میں آپ نے ترمیم لانی ہے تو اس میں 2/3 میجورٹی آپ کو درکار ہے. تو جب آل پارٹیز کانفرنس ہوئی، آل پارٹیز کانفرنس میں تمام سیاسی جماعتیں شریک تھیں، اس میں دینی جماعتیں بھی تھیں اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے میں بھی موجود تھا. اس میں واضح طور پہ تمام سیاسی جماعتوں نے، آزاد کشمیر کی تمام دینی جماعتوں نے، آزاد کشمیر کے وکلاء نے اس بات کو بالکل جو ہے وہ اس کو نیگیٹ کیا ہے اور بالکل ان کو کلیئر کٹ یہ میسج دیا ہے کہ یہ نشستیں ختم نہیں کی جا سکتی. بالکل یہ نشستیں ختم کسی صورت نہیں کی جا سکتی. راجہ آفتاب، عبدالماجد خان اور فرزانہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ سنو نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے. راولہ کوٹ سمیت آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں زندگی معمول کے مطابق رواں دواں ہے. بازار اور کاروباری مراکز کھلے ہیں. راولہ کوٹ میں ٹریفک بھی رواں دواں ہے. تعلیمی، کاروباری اور سماجی سرگرمیاں معمول کے مطابق جاری ہیں. شہر بھر میں مرکزی بازاروں میں تجارتی اور کاروباری سرگرمیاں بھی جاری ہیں. مزید کیا تفصیلات ہیں بتائیں گی ڈپٹی بیورو چیف غزالہ نورین ہمارے ساتھ موجود ہیں. غزالہ بتائے گا اس وقت کیا وہاں پر صورتحال ہے؟ زندگی معمول کے مطابق ہی رواں دواں دکھائی دے رہی ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، اور یہ راولہ کوٹ سمیت آزاد کشمیر کے مختلف شہر جہاں پر معاملاتی زندگی نہ صرف یہ کہ معمول کے مطابق جاری ہیں بلکہ بازار ہیں. اور اس حوالے سے جو فوٹیجز سامنے آ رہی ہیں وہ بھی سنو کے ناظرین اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، جس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ راولہ کوٹ سمیت جو آزاد کشمیر کے تمام ہی علاقے ہیں وہاں پر زندگی معمول کے مطابق رواں دواں ہے، ٹریفک رواں دواں ہے. اور اس کے ساتھ جو تعلیمی اور کاروباری اور سماجی سرگرمیاں ہیں وہ بھی جس طرح سے روٹین
के मुताबिक जारी होती हैं उसी तरह से ही जारी है। शहर भर के जो मरकजी बाजार है, अगर वहाँ की बात की जाए तो वहाँ पे भी जो तिजारती और कारोबारी सरगर्मियां हैं वो जारी है, मामूल के मुताबिक रश है। और जो आज़ाद कश्मीर के शहरी हैं वो मामूल के मुताबिक वहाँ पर खरीदो फरोख्त में भी मसरूफ है। शहर में बाजारों की रौनक और शहरी सरगर्मियों ने मामूल की जिंदगी की अक्कासी की है। और जो इस हवाले से सामने तस्वीरें और फुटेज सामने आ रही है उसमें भी ये बड़ा वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि जो रावला कोट के अवाम है वो पुरअमन माहौल में मुतमईन और मामूल के मुताबिक अपना जो रोजमर्रा के काम है वो सर अंजाम दे रहे हैं। जी ठीक है गजाला, बहुत शुक्रिया, अपडेट कर रही थी।